बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब रिटायर होंगे या तौसील लेंगे, ये अब हम उनकी तरफ से ख़त्म कर दिया गया। उन्होंने अलविदाई मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया। आज़म स्वाति की बात करेंगे कि उन पर जिस तरह का जुल्म किया गया था, तशद्दुद किया गया था, जबर किया गया था, उनके दिल से आह निकलती है, उनके दिल से बददुआएं निकलती हैं, और जो कुछ उनके दिल में है गुस्से से, इश्तियाल से, जज्बात में आकर वो ज़ुबान पर ले आते हैं। उनकी तरफ से लांग मार के शुक्का से खिताब किया गया, जिसमें उन्होंने किसी को बेगैरत कहा और किसी को कुत्ता तक कह दिया। तो नाज़रीन, हम शुरू करते हैं जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से। उनकी तरफ से कई फार्मेशन के दौरे कर लिए गए हैं, बाकी फार्मेशन में भी वो जाएंगे। इससे क्या हुआ है, वो अफवाहें दम तोड़ गई हैं जिनमें यह कहा जा रहा था कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब एक्सटेंशन लेना चाहते हैं, अपनी मुलाजमत में तोसी चाहते हैं। हालांकि उनकी तरफ से वाज़े तौर पर कई मरतबा कह दिया गया था कि वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे, लेकिन जिस तरीके से ये हुकूमत उनके पीछे पड़ी हुई थी, ये इत्तेहादी, ये PDM, ये लोग इनको किसी भी तरह से तोसी देना चाहते थे, क्योंकि इनके इक़्तिदार की बका जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की वर्दी में है। जब तक जनरल कमर जावेद बाजवा साहब आर्मी चीफ हैं, इनकी हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं है। ये जनरल साहब थे जिन्होंने इन लोगों को पस्ती की गहराइयों से उठाकर अर्श मौला पर बिठा दिया, इक़्तिदार के अदानों में ले आए, और उसके बाद इन लोगों की तरफ से पाकिस्तान के साथ जो किया गया, अवाम का जो हशर किया गया, वो आपके सामने है। ये अपने इक़्तिदार के दौरान सारे मुफादात कशीदा लेना चाहते हैं, वसाइल निचोड़ लेना चाहते हैं, और ये इसी सूरत में कर सकते हैं जब कोई फ़ौजी सरबराह इनके सर पर हाथ रखे। और ऐसा दस्ते शफ़क़त जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से इनके सर पर रख दिया गया था, और उसके बाद इन्होंने पाकिस्तान के साथ जो कुछ किया है वो आपके सामने है। कुछ लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा था कि इनको फ़ौज इक़्तिदार में लेके आई है। ऐसा हरगिज़ नहीं है, ऐसा कतई नहीं है, क्योंकि इनको फ़ौज का एक हिस्सा इक़्तिदार में लेके आया है। पूरी की पूरी फ़ौज वो इन लोगों को इक़्तिदार में लाने की हामी नहीं थी। बहरहाल ये पाकिस्तान की फ़ौज का एक डिसिप्लिन है। उनके सरबराह की तरफ से जो कुछ कह दिया जाता है, ना सिर्फ पूरी फ़ौज उस तरफ देखती है, बल्कि कौम भी उस तरफ देखती है। ये कड़वा घूंट पाकिस्तान के अवाम की तरफ से भर लिया गया था। लेकिन अब ये होने वाला है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब 1.5-2 हफ्ते के बाद रिटायर हो जाएंगे, और उसके बाद फिर मामलात नए आर्मी चीफ के हाथ में आ जाएंगे। नया आर्मी चीफ जो भी बनता है, मियां नवाज शरीफ के कहने पर बनेगा। शहबाज शरीफ साहब उसको रिकमेंड करेंगे, लेकिन ये कतई तौर पर नहीं हो सकता कि वो अपने पेशरव की पॉलिसियों पर, खसूसी तौर पर सियासी मामलात को उसी तरह से चलाए जिस तरह से वो चला रहे थे। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब पाक फ़ौज के 6 साल तक सरबराह रहे हैं, और जो ताकत उनके हाथ में कई सालों के बाद आई थी, कम अज़ कम 3-4 साल के बाद आई थी, उसी मकाम पर पहुंचने के लिए नए आर्मी चीफ को भी कम अज़ कम इतना ही अरसा दरकार होगा। सरे दस वो ऐसे फैसले करने से कासर होंगे जो एक ऐसा शख्स कर सकता है जो फ़ौज का सरबराह 5 साल तक, 5.5 साल तक या 6 साल तक रहा हो। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की अलविदाई मुलाकातों के साथ ही इस हुकूमत का डिक्लाइन शुरू हो चुका है। लंदन में बैठ के ये मशवरे कर रहे हैं कि किसी तरीके से जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को तोसी लेने के लिए मना लिया जाए। कम अज़ कम 6-7 माह तो वो तोसी ले लें, ताकि इस दौरान मुफादात कशीद करने में जो कसर रह गई है वो पूरी की जा सके। नाज़रीन, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब 29 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं। उनकी जगह पर कौन सा आर्मी चीफ आता है, इस हवाले से फैसला नहीं किया गया। ये फैसला भी जानबूझकर लटकाया जा रहा है, और जनरल बाजवा साहब की रिटायरमेंट से सिर्फ 2 या 3 दिन पहले वो फैसला सुना दिया जाएगा, ताकि सारे मामलात अबहाम में रहें। नया आने वाला आर्मी चीफ अपनी पॉलिसियों के मुताबिक फौरी तौर पर
آمد درآمد نہ شروع کر سکے۔ جیسے ہی نیا آرمی چیف آتا ہے، چند روز کے اندر اندر بڑی بڑی ٹرانسفرز ہو جاتی ہیں، نئے کور کمانڈر آ جاتے ہیں اور دیگر بھی بڑے بڑے فیصلے آرمی چیف کی طرف سے کیے جاتے ہیں۔ جس طرح سے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سیاسی معاملات کو دیکھ رہے تھے تو ناظرین سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ نیا آرمی چیف بھی وہی کچھ کرے جو کچھ جنرل صاحب چاہتے تھے، یا جو کچھ جنرل صاحب کر رہے تھے وہ اپنی مرضی سے کر رہے تھے یا ان کی کوئی مجبوری تھی۔ نئے آرمی چیف کے لیے قطعی طور پر ایسا نہیں ہوگا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون والے اپنی مرضی کا آرمی چیف لانا چاہتے ہیں، یقینی طور پر وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لائیں گے، لیکن وہ کس کو آرمی چیف بنا سکتے ہیں؟ کیپٹن صفدر کو نہیں بنا سکتے، مریم نواز صاحبہ کو نہیں بنا سکتے، مریم اورنگزیب کو نہیں بنا سکتے۔ انہی 4-5 لوگوں میں سے انہوں نے آرمی چیف بنانا ہے، اور اس آرمی چیف نے سب سے پہلے پاکستان کی دفاعی سرحدوں کے حوالے سے سوچنا ہے۔ اس کے بعد ان کی جو بھی پلاننگ ہوگی اس کے مطابق وہ اپنے فیصلے کریں گے۔ مسلم لیگ نون والوں کی ساری طاقت جنرل صاحب کی وردی میں چھپی ہوئی تھی۔ جیسے ہی ان کی طرف سے الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے، ان کا تکبر، ان کا غرور، ان کی رونق، ان کی فرعونیت سب سے دھواں خارج ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں اعظم سواتی کے حوالے سے۔ اعظم سواتی نے لانگ مارچ کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے جو کچھ کہا وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اپنے اوپر تشدد میں ملوث ایک کردار کو انہوں نے بے غیرت کہا اور دوسرے کو انہوں نے کتا تک کہہ دیا۔ آپ بھی ملاحظہ کیجئے۔ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ میں اس میجر جنرل فیصل کی ماں اور بہنوں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ اس نے اس کو اس لیے پالا تھا کہ وہ میرے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرے گا۔ اس کو اس لیے میرے عوام نے تمغے دیے تھے کہ وہ میری عزت، میری بہنوں کی اور میری بیوی کی عزت و ناموس کی حفاظت کرے گا۔ میں بریگیڈیئر فہیم کی ماں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، اس لیے کہ اس نے اپنا غیرت کا دودھ اس کو دیا تھا تاکہ میرے ملک کی حفاظت کرے۔ اور میں ایف آئی اے کے ایاز اس کی ماں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ کیا تم نے میرے اس ملک کا رزق کھا کے جس خاندان کے اوپر، جس ماں اور جس بیٹی، جس خاوند اور بیوی کی عزت کے لیے کیا، آج دیکھو پوری دنیا کے اندر عزت دینے والا اور ذلت دینے والا یہ ہے۔ تمہیں لوگ کتے کی طرح یاد کرتے ہیں، تمہیں لوگ کتے کی طرح یاد کرتے ہیں۔ ایک یہ خبر بھی گردش کر رہی ہے کہ ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کے درمیان علیحدگی ہو رہی ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک خبر ہے۔ ان لوگوں کو بھی چاہیے کہ کوئی شرم کریں، کوئی حیا کریں۔ شادی کوئی گڈے گڑیا کا کھیل نہیں ہوتا۔ اس معاملے کو سنجیدگی سے لیں۔ آخر کار آپ لوگوں کے درمیان ایسا کیا ہو گیا کہ علیحدگی تک کی نوبت آ گئی؟ اگر معاملات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں، مخدوش ہو گئے ہیں، تو دونوں کی طرف سے تھوڑے تھوڑے سیکریفائس کی ضرورت ہے۔ امید کی جانی چاہیے کہ دونوں سمجھدار ہیں، دونوں میچور ہیں، کسی نہ کسی فیصلے پر پہنچ جائیں گے، اور فیصلہ ان کے لیے بھی، ان کے چاہنے والوں کے لیے بھی بہت بہتر ہوگا۔ آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں لانگ مارچ کی۔ آج لانگ مارچ کا 9واں روز ہے۔ 7 روز پہلے ہوئے تھے جب عمران خان پر حملہ ہوا تھا، اس کے بعد لانگ مارچ کو مؤخر کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد کل لانگ مارچ شروع ہوا، اس میں لوگوں کا پھر ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر شامل تھا، اور آج لانگ مارچ کا 9واں روز ہے۔ جبکہ لانگ مارچ جب دوبارہ شروع ہوا تو آج اس کو دوسرا روز کہا جا سکتا ہے۔ عمران خان کے اس لانگ مارچ میں کچھ لوگوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ عمران خان چونکہ موجود نہیں ہوں گے، اس لیے اس لانگ مارچ میں شرکا کی تعداد کم ہو جائے گی۔ لیکن شرکا کا یہ عالم ہے کہ پہلے سے زیادہ، کہیں زیادہ لوگ اس میں شریک ہو رہے ہیں، کیونکہ ہر فرد اپنے آپ کو عمران خان سمجھتا ہے، اور عمران خان نے سب کو کہا ہے کہ آپ نکلیں، لانگ مارچ کا حصہ بنیں۔ قوم کی تقدیر بدلنے کے لیے لانگ مارچ کا حصہ بننا انتہائی ضروری ہے۔ عمران خان کے اس پیغام کو ان کے چاہنے والوں نے بڑے سنجیدہ انداز سے لیا ہے۔ اسی لیے کل جس طرح سے لانگ مارچ چل رہا تھا اس میں لوگوں کی تعداد لا تعداد تھی، اور آج بھی ایسا ہی نظر آ رہا ہے۔ لوگ پھر
काफिलों की सूरत में गुजरात पहुंचना शुरू हो गए हैं। इमरान खान आज फिर इस लॉन्ग मार्च से खिताब करेंगे। आज वो क्या कहते हैं? गुज़श्ता रोज़ उनकी तरफ से पुरजोश खिताब किया गया था, तो नाज़रीन इसी खिताब में उनकी तरफ से कुछ ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल किए गए जो इमरान खान के मजाज का हिस्सा नहीं हैं। वो अदारों के हवाले से बात करते हैं, वो जजेस को पुकारते हैं। कल उनकी तरफ से चीफ जस्टिस को मुखातब करते हुए जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, इमरान खान के मजाज का वो हिस्सा नहीं है, वो इमरान खान के मजाज के बरक्स थे। उन्होंने क्या कहा, आइए हम आपको सुनाते हैं। और मैं इसलिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को आज मुखातब करना चाहता हूं। देखिए सर, आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज पाकिस्तान पे। देखिए सर, आपकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज पाकिस्तान पे। कौम आपकी तरफ अब देख रही है। कौम ये देख रही है कि पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट अपनी दर्ज नहीं करवा सकता, जो उसका हक है। अपने मजाज के मुताबिक इमरान खान ने कभी भी जजेस के लिए ना किसी और के लिए सर का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया था। ये उनके मजाज के बरक्स है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।